खूबसूरत इल्जाम, ये उन्वान है सिराज फारूकी के अफसाने का। पिछले दिनों मैं एक आर्ट गैलरी में गया था। वहां तस्वीरों की नुमाइश लगी थी। तस्वीरें देखते देखते मैं एक ऐसी तस्वीर के रूबरू खड़ा हो गया जिसने मेरे दिलो निगाह को अपनी गिरफ्त में ले लिया था। मुसव्विर ने ऐसे रंगों का इस्तेमाल करके तस्वीर को मुज़य्यन किया था कि यूं लगता था तस्वीर अभी बोल पड़ेगी। उसके एक एक अज़लों से जज्बियत और दिलावेजी टपक रही थी। वो तस्वीर एक जवां साल खूबरू भरे भरे बदन वाली खुश जमाल हसीना की थी, जो उलिया हालत में कमर में बल लिए खड़ी थी। लोग बाग उसे देख रहे थे और उस हसीना ने अपनी आंखों पर हाथ का पर्दा किया हुआ था। तस्वीर के नीचे कैप्शन था, दुनिया कितनी बेशर्म है। और अब हम रोशन ख्याल का अफसाना सुनते हैं। उन्वान है सौदा। इफ्तिखार अहमद बड़े तुंद और तहकीर भरे अंदाज में अपने बहनोई से मुखातिब हुए। अफसोस, बेटी की मामूली डिग्री के लिए आपने जमीन फरोख्त कर दी। आखिर इतने सालों की नौकरी के बाद भी आप ये कर नहीं पाए। मुझसे कहते मैं ही ये रकम दे देता। अब्दुल रशीद की बीवी सवालिया निगाहों से अपने शौहर की जानिब देख रही थी, जैसे वो पूछ रही हो कि एक ही ओहदे पर फायद होकर आप दोनों में इतना फर्क क्यों? अब्दुल रशीद ने तामुल के बाद नर्म लहजे में जवाब दिया, भाई साहब, इतनी रकम एक साथ मुमकिन करने के लिए मेरे पास दो रास्ते थे, जमीर फरोशी या जमीन फरोशी। मैंने दूसरा रास्ता चुन लिया। याद रखें, अफसाने की अगर तरवीज ना की गई तो कल लोग अंग्रेजी से दरामद सिर्फ सुखन को अहमियत देते हुए कहेंगे कि उर्दू में ऐसी कोई सिर्फ है ही नहीं। याद रखें, अफसाना मगरिब से नहीं आया, ये रूमी की बोस्तान से तहरीक याफ्ता है, यानी कि उर्दू की अपनी सिर्फ सुखन है। इसकी आबियारी के लिए चैनल को मजबूत बनाएं, सब्सक्राइबर का इजाफा करें ताकि ज्यादा लोगों तक अफसाना पहुंच सके। हैप्पी फादर्स डे। इस अफसाने को रहमतुल्लाह माजूठी ने लिखा है और इसे सिंधी से उर्दू का कालिब दिया है आकाश मोहनी। जान से प्यारे अब्बा, आज आपकी याद बहुत आ रही है। दरअसल आपसे बड़ा जरूरी काम आन पड़ा है। अगर आपको पहले घर और फिर गांव से ना निकाल चुका होता तो आज आपके साथ सेल्फी लेकर फेसबुक पर अपलोड करके लिखता हैप्पी फादर्स डे। मगर
آپ نہ جانے کہاں خجل خوار ہو رہے ہوں گے، کچھ ٹھکانہ معلوم ہوتا تو جا کر آپ کے ساتھ ایک سیلفی تو لے ہی لیتا۔ ہائے ہائے، میرے لائکس اور کمنٹس کا کتنا بڑا نقصان ہو گیا ہے۔ اکثر اب آپ سوال کرتے ہیں کہ افسانچہ کیا ہے؟ اس کا جواب دیتا رہا ہوں، یہ اردو کی اپنی صنف سخن ہے، کہیں سے ادھار لی ہوئی نہیں ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ماضی کے ادیبوں نے اس پر طبع آزمائی نہیں کی، لیکن اب خدا کا شکر ہے کہ اسی انداز سے زیادہ پذیرائی مل رہی ہے۔ لیکن اب خدا کا شکر ہے کہ اسی اندازے سے زیادہ پذیرائی مل رہی ہے، اس لیے کہ یہ چھوٹی چھوٹی ننھی منھی کہانیاں اپنے اندر گہرائی رکھتی ہیں۔ دوستوں، اب میں اپنا ہی ایک افسانچہ سنا رہا ہوں۔ اس کا عنوان ہے مہم۔ دوستوں، ہم نے 1952 سے جو نفرت پھیلانے کی مہم شروع کی تھی، اس کا پھل آ گیا۔ بہت جلد نتیجہ دیکھیں گے آپ سب۔ 1971 کی ایک شام میں بند کمرے کے اندر نقاب لگائے کھڑے شخص کو سامعین سے مخاطب دیکھ رہا تھا۔ وہی شخص 2022 میں بھی اسی طرح نقاب لگائے کھڑا سامعین کو ہدایت دے رہا تھا۔ دوستوں، ایک بار پھر کام شروع کر دو۔ ہر رش والی جگہ پر دائرہ بنا کر کھڑے ہو جاؤ۔ سب کی انگلیاں سامنے کی طرف اٹھی ہوئی ہوں۔ لب پر ایک ہی جملہ ہو، تو کافر فاتحہ کا نہیں کھاتا، تو کافر فاتحہ نہیں دلواتا، تو کافر جلوس نکال کر سڑکوں کو بند کراتا ہے، تو کافر، تو پینڈو، تہذیب سے نا آشنا ہے، تو مکڑ ہے، پناہ گیر ہے، تو وڈیروں کا غلام ہے۔ اسی طرح تو کی گردان کرتے رہنا ہے، نتیجہ دنیا دیکھ لے گی۔